रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात न मनी न च न मनी
ګوره په هر پیغمبر پسې مسجد نبوي کې نیت تړلی چې په کوم پیغمبر پسې 1,40,000 پیغمبرانو په بیت المقدس کې نیت تړلی دی. امام الانبیاء پسې منځونه کړي دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دور درسي شوی دی. حجونه کړي دي، زکاتونه ورکړي دي، او سره د هغې چې په یو صف کې به د صحابو سره ولاړو، لیکن رب اعظم اټله فیصله کړې ده ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. د جهنم د اور د حصو نه چې کومه لاندې حصه ده چې د هغې نه لاندې څه بله وي هغې ته اسفل وایي، چې د هغې نه لاندې بله حصه موږ ورته د ځمکې بیخ او د ځمکې تل وایو، او د جهنم تل ته څه ویلی شي؟ اسفل، چې د هغې نه لاندې بله طبقه نشته. دا منافق چې د رسول الله مبارک دور هم لیدلی دی، د رسول الله مبارک ذات هم لیدلی دی، رسول الله مبارک پسې منځونه هم کړي دي، لیکن در پرده د هغوی مونځ کول مقصد نو، د هغوی حج کول مقصد نو، د هغوی د خیر د جهان په مجلس کې ناسته د دنیا او د آخرت او د خیر د جهان د ذات د منلو مقصد نو، د هغوی مقصد جاسوسي کولو، او دا اصل کې یهودو منافقین چې دي دا په نصاراو کې نو دا په یهودو کې یهودو په ځان باندې د مسلمانۍ دا رنګ لګولیو، او د رسول الله مبارک ذات یې نه منلو. اوس یهودي کافر دی او زه مؤمن یم، هغه هم الله مني او زه هم الله منم، زه مؤمن په څه شي شوم؟ په ذکر مصطفی باندې مؤمن یم. او دا د بخاري شریف حدیث مبارک دی، حدیث قدسی دے گلن راجعی وورئی اللہ جلال جل جلالہ فرمائی وجعلت تمام الایمان بذکرک معیا محبوبا گرزولے دے ماں تمام الایمانی کی ایمان با علی تمام واجو کمال ترسی بذکر کمعیات زما ساد ذکر سر زما ذکر شی استا ذکر سرا زما ذکر شی استا ذکر سر زما ذکر نوی ذکر نہ قبلو وجعلتك ذکرا من ذکری محبوبا سادا ذکر چه دے ماد تمام واسکار لدا زماد ذکر لزما یو ذکر دے یو سڑے مایا دی جدد اللہ ذکر کن نو محبوب اکتا چاہیات جنو دا سے شچے زیاد کما جستا ذکر چاہو کرو ندا سے شچے دی سری زما ذکرو کرو وجعلتک ذکرا من ذکری گردولے دستا ذکر زما داستار رہے ذکر فمن دکارکا ذکرنی محبوبا جستا ذکر چاہو کرو ندا سے شچے زما ذکر کرنی آدم علیہ السلام پر بچیرا غاری وتوئی بچیا
चिकलदा अल्लाह जिक्र करी वसरद मदीनी मुनव्वरी द जाना जिक्र कवा माशूमान खामोश माशूमान खामोश माशूमान खामोश चिकलदा अल्लाह जिक्र के वसरद मदीनी मुनव्वरी द जाना जिक्र कवा सलाम बाबा जान पुख्तन कई बाबा जाना दा मुहम्मद सूद दे आदम अलैहिस्सलाम तो फरमाया बचिया जिसकल अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालहू पैदा फरमा आदमा पाशबानी नजर लगी दिलू नमाद हस्ब चौकार बानी दाल्ला द जिक्र सरद मदीनी मुनव्वरी द जाना जिक्र लीदर रे मादा अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालहू द जिक्र सरा द मदीनी मुनव्वरी द जाना जिक्र दरे बचिए जन्नतुन तमतले मां जन्नतुन की बहर वाली मां द हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिक्र दरे दे द बचिए चिकल द अल्लाह जिक्र करी वसरद मदीनी मुनव्वरी द जाना जिक्र कवा द सरवारे करे जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरबार से जिब्रील अलैहिस्सलाम रादी महबूबा अल्लाह रब्बुल जलाल फरमाए बेशक मुगपुर तक रिस्ताद पारस्ताद कर ए जिब्रील अल्लाह रब्बुल जलाल नमाज कर संग बुलंद करे रे जिब्रील अलैहिस्सलाम अर्ज करेगा अल्लाह महबूबा रब्बना फरमाए इज़ा ज़ुकिरत बहैया बस कलम जमा जिक्र की गिरा सर बस्ता जिक्रम की बात खलक बदा सोचते रबीउल अव्वल शरीफ 1300 मर्दा कायदो जिहाद जिक्र बंद कीगी मैं बोलू ना बंद कीगी पर रबीउल अव्वल शरीफ के द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र कीगी और बाकायदो जिहाद जिक्र आग ढेर की के दो कि आग ढेर के अल्लाह रब्बुल जलाल नवर पैदा करो निस्बत में पैदा करवा ने इंसान पैदा करो ने पेरे पैदा करो ने जन्नतो दोज़ख पैदा करो दावे नौरानी द मदीनी मुनव्वरी द जाना जिक्र मौजूद हो द आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम द पैदाइश में 1000 साल रांदी आदम अलैहिस्सलाम में पैदा की खुजर काला पास आदम अलैहिस्सलाम में पैदा की आदम अलैहिस्सलाम दा पैदाइश नस्ल का रानी पर सोबा आसमानों के अल्लाह रब्बुल जलाल दा अजीम कलाम कुरान मजीद लस्तलो पहाड़ तिलावत के दा अल्लाह जल्ल जलालहू दा कलाम दा सूरत बमुलस्तेश तसमत मुतवज्जी है लफ्ज के सुन मुतवज्जी दोनों बड़ा है इंशाअल्लाह सही है फरिश्तों बजर काला आदम अलैहिस्सलाम नौरानी पासमानों के दावुल जलाल कलाम लस्तलो दा कुरान मजीद दे लस्तलो
तिलावत की में सूरत यासीन दिल जिक्र के दोनों बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यासीन सुभान अल्लाह वल कुरआनिल हकीम सुभान अल्लाह हे दो बसीर आयत से बोलो है इन्नका लमिनल मुरसलीन आदम अलैहिस्सलाम ने पैदाइश नजर का दौरानी अल्लाह रब्बुल जलाल नबी जाना तो फरमाई इन्नका लमिनल मुरसलीन बेशक दर सुनाम दजल नहीं इंसान जिक्र लानो ए दशिर खाली मुसलमानो पहले तो किस्ता हाँ पहले डरे ना पहले ना शेखाना शेखा दस समझी सो आओ जी आओ पहले डरे जी तो तवज्जो दसो राबे जुनूरई अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालहू फरमाई इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी बेशक अल्लाह रब्बुल जलाल और दाग मलाइक युसल्लूना सिगत फेल मुजाहिद के पाल और मुस्तक़बिल पर द्वार दलालत कई युसल्लूना इलाहुल आलमीन जल्ल जलालहू और दाग मलाइक रब्बुल फरमाई ज़मा मलाइक पठान की दासी याश निश्ता पन्यास की दासी उरन निश्ता और उसकी दासी घंटा निश्ता दे पगेंट के दासी मिनट निश्ता दे पगे मिनट की दासी सिकल निश्ता हर सेकंड की हर मिनट की हर घंटा और हर रोज़ाने हर म्याश की हर कालबानी जिद सेकंड स्टार्ट वाली और दा सेकंड पकल मुबानी सदूत उरसी अल्लाह रब्बुल जलाल फरमाई ज़मा परिशे मुंदर मदीने मुनव्वरे पर जालान बानी दुरूद वायो आसमानों की बपातिशी आवाज आने लगे बारिश बड़ी लाने बस वो पातिशी कुल्लु मन अलैहा फान हर रसज पर मक़दस मगीदा हर सब पलाशी और यबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम दुनिया में फलाशी जमात जिक्र कूल वाला बखतम शी
लगे जिंदा जिक्र मखलूक है मखलूक लारा पैदाश्ता महबूब अल्लाह जिक्र कुल वाला बखदमशी वो ऐदमा महबूब अस्ता जिक्र कुल वाला नखदमी लगे जिंदा हुजूर जिक्र अल्लाह गई और अल्लाह ने जवान निश्ता हुजूर जिक्र सुन गई अल्लाह वाना लगा जिक्र इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी तो फले दयो ने शेखाने खलको ताले कला गोट कवे कला बचारी कवे कला मजदूरी कला डाटे कला गाड़े कला लारे कला मोटर हाँ जब फरिश्तों यो खा दे यो खा दे अगर तो दुनिया यो थक न गई तो दुनिया से ताल्लुक निष्ठा नूरानी मखलूक थे न दवा बने फिर सकाई कि कम वहना अल्लाह पैदा करी पसंद और एक कोई दुरूद आई सुभान अल्लाह साहला बयान और बस बोला इसने तो बच्चों गम दे तो कौन गम दे तो बड़ी बड़ी गम खा गई गम दे खुदा गम दे लगी खुदा ने गम ना को मुबर्रा मुस्तस्ना दी अगर फरिश्ते अल्लाह तो महबूब आकायद जिहान पर ज़ात वाली दुरूद हुआई जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम अयोरज आकायद जिहान लरागे महबूबा आसमान दलमा न कोई काम दगर बखा गिमियों फरिश्तों उली दला यो फरिश्ते भी उली दजी अल्लाह के नवजर अखस के रे बस मजा बरतवा जड़ा है सुरानो जजे ददर फरिश्ते बखारा दे दल नुमा दरवाज़ को जिब्रील अदल तराशा वैसे जीता लागल और मोहब्बत और निर्देश और फरिश्ता पे जंगला अगला अल्लाह पास मालूम के दिल शान और करो नाम पयो वाजिन तबदान नास्तवा दे सदा दहराम दपारा बगल चापे कजुर्गुन मलाइक वलाडू आग फरिश्तन ने कोई कामाद कोई काब दगर बखवा जूली दल चल्लास की तरह गुरजवलिदा मा तेरी जिब्रीला गफलत बखना द्वारमा दखल गफलत बखना द्वारमा जमाम गफलत शरे मादिना तबूसु कसुवा जदा हादरी जिब्रील अलैहिस्सलाम कलच मुहम्मद रसूलुल्लाह मकान तशरीफ लो और आसमानों पर दिलार की रीदलो जमा पसंद मुहम्मद रसूलुल्लाह रवानो ज़पतखदानी नासुम जमा सवर कौन तखियालो तो फरिश्ते तो मदीने मुनव्वरी जाना तवलाई दफल मनसबान नासी सार सुमा अल्लाह जलाल जल जलालहू दागे पवजबान दागे मनसब नरा गुस्करे मा अल्लाहु अकबर ज़माने वज़न उसकी इज़्ज़त की तरह पे होते मां लाशल्लाह जलाल तमें दरखास्त उड़ाने का करीमा करीमा
ज़माद मदीने मनोवरी पे जानान बानी दुरूद आया। सुभान अल्लाह। ज़मा पर मोहम्मद रसूलुल्लाह बानी दुरूद आया। नबियान पर इमाम बानी दुरूद आया। गुलनो गोरई आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिकल अल्लाह रब्बुल जलाल जन्नत तरोले दो सुमदाबाद वाला अल्लाह रब्बुल जलाल बीबी मुहतरम हवा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा वर गई। हवा बीबी से निकाह करने की आदम अलैहिस्सलाम दरख्वास्त करो करीमा जल्दी इख्तदी हवा बीबी से रजुम तीर अल्लाह जलाल फरमाई अवल बमहर अदा की अवल जी महर अदा की महर अदा की बादाली नबी का तरले की आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दरख्वास्त करो करीमा यो कस पके सुभान अल्लाह हुए करीमा दाहु जन्नत नदी जन्नतुल गिसरदी दसरोजर बंगलिस्ताद मलगलो बंगलिस्ताद आकूत बंगलिस्ताद मरजान बंगलिस्ताद दुनिया फिजुल बेद जन्नती कोई खुशारिश दे या अल्लाह दी हवा दी बिरफनिका की कम महर मुकर्रर कमा अल्लाह जलाल जल्ल जलालुहु जिब्रील अलैहिस्सलाम वाली जिब्रील लाशाद अलैहिस्सलाम तब आया चिद हवा बीबी दा महर दे चिद मदीनी मनोवरी पर जाना दाने लश्कर पे दुरूद आया। जिक्र शहर खुदा का जिक्र करें और जिक्र मुस्तफा करें हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा न करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र दादा कायनात जो वे हिस्से नम खाली न दे कायनात ये वह किस्म दे जिक्र मुस्तफा न खाली आवाज न गए खुदा का जिक्र करे और जिक्र मुस्तफा न करे सफा बदा हुए जिक्र क्यों तो पैगंबर जिक्र करने के हमारे ऐसी जुबा खुदा न करे खुदा दादा के जिम्मे दादा से जिम्मे खुदा माल न रखी चिपागे द अल्लाह जिक्र लो द रसूलुल्लाह जिक्र करी सब तासो मोहब्बत दिए तो वो पर पर काट पकड़े तो आवाज़ें बोलो रही मदीने मनोवरे द जाना नशकानो रही सवाल कले द मदीने मनोवरे द जाना जिक्र जबीर कमाल दे आकर मौला द मदीने मनोवरी जाना फरमाई मन सल्ला अलैया यौमल जुमाअति समानीन मर्रतन वफ़िर लहू ज़ुनूब समानी
बदन जानान फरमाई शाशिद जुमई पौहद बाली पकमर रसूल याद ही क्या शाद जुमई मुबारक की पौहद बाली दमाजी गर्माल दो नरुस्तु शिमुल जो माद पस मुतसिल पमाबानी कम उम्मती अतिया करद दुरूद मोहब्बत लुस्तु अल्लाह रब्बुल जलाल बज़मा दर उम्मती दातियों का लुमनान आखरी हर गुलिश गुलाम दर नशर बीगी की बादशाह दर शर्मीगी सिद्ध सेल्फी सुभान अल्लाह सिद्ध सेल्फी सुभान अल्लाह सिद्ध सेल्फी सुभान अल्लाह सिद्ध सेल्फी सुभान अल्लाह मासूमाना मुताजुबिशी हमारे साथ पैगंबर दे रिजवाना पैगंबर दे सिद्ध सेल्फी जाबी जमालिही हसनत जमील खिसालिही सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि सिद्ध ज़ुल्फ़ी पंजबिल कल ख़रीशी मख़्तुलिद किरान दर नशर मीगे तरफ जलवी
बनेगी शराबा रही मलाइका रोजी दंडक जाना रही मलाइका रोजी दंडक जाना बीबी मरियम बीबी हवा रागला हम आसिया बीबी सहारा रागला हम आसिया बीबी सहारा रागला हम आसिया बीबी सहारा रागला दामिने गिदराजी वदासमान राजी मलाइका रोजी दंडक जाना राजी मलाइका रोजी दंडक जाना दामिनी फकुर बनेगी शराबा राजी मलाइका रोजी दंडक जाना राजी मलाइका रोजी दंडक जाना हर तरफ तरफ मुबारक इसमें हर तरफ तरफ मुबारक इसमें मक्का आसमान की खुशहाली से मक्का आसमान की खुशहाली से मक्का आसमान की खुशहाली खुशहाली जन्नत हो रे गिरमान राजी मलाइका नाजी दंडक जाना राजी मलाइका नाजी दंडक जाना राजी मलाइका नाजी दंडक जाना पैदा पैदा शुरू हुजूर है काबा की सुनस कोर काबा की सुनस कोर काबा की सुनस कोर दम होगा शुराब कुर के शैतान राजी मलाइका नाजी दंडक जाना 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 दामने बगुर बनेगी शराबा राजी मलाइका नाजी दंडक जाना राजी मलाइका नाजी दंडक जाना अब्दुल्लाह दस्तूर बुतूर अब्दुल्लाह दस्तूर बुतूर सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तो फरमाए मुतवज्जी है सिद्दीक़ अल-आशार नकशबान तक आया जरगर तक आया के बने मुतैबान उनकी अल्लाह سنذكر कराता شوي الله अगर जी बंदी अल्लाह बोली की
अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुते मुबारक वारस्ता कलच दरगल रवानीगी नकश बाल रवानीगी निकल वाला तो पकाड़ो निकल गई, सो पका बदलू निकल गई, सोपा जरूर निकल गई। ठीक ना जी? बिल्कुल ठीक। लारा की सोच गई चिजागर लगल और सीधा नजर करतोई बदे गोते बानी बन मुनौलिका बरग उलिका अल्लाह सुभान अल्लाह ने उलिका मुहम्मद उलिका अल्लाह वला उलिका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नकशमान बरा अल्लाह ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु गुते मुबारक करावा खस्ता सलाम मुबारक ले लोड़ी कब थे मिशन गुते मदीने मनोवरी जाना लरो रसूला सवाल कमें ताजदार हरम चिकल गुते पढ़ो कल मुतवज्जी से गुनो पगते दबर लिखी दी अल्लाह वसल लिखी दी मुहम्मद रसूलुल्लाह और वाहिद अल-आनी लिखी दी अबू बकर सिद्दीक सवाल कमें द मदीने मनोवरी जाना गुते सिद्दीक अकबर तो होदला सिद्दीका मखता तवैलची और अल्लाह के बाद उलिका वही महबूब जदमिनी न मजबूर माँ जद मोहब्बत न मजबूर माँ मादान उहदर चिदा अल्लाह ज़हज़ाब द हुजूर जिक्र जुदाशी अल्लाह बिस्तास पमर ज़ैली गले दे मोहम्मद लम्मा पमर ज़ैली गले शेम और अल्लाह गवादे दाखल नामत जमा थोड़ा निजरगर निदली गले तकरीर दमे मुताला वाली और मुताले सर दोरा निस्बत निष्ठा ताल्लुक निष्ठा यो द हुजूर नजर वाली यो द नबियान रहमान नजर द मोहब्बत वाली कि सरवर कौनैन द मोहब्बत पर नजर के राशिकल इस्ताफत का तो खौल से की जाना न उगोरा दसरो जरो बशमा जाना न उगोरा उसने हुजूर की चाहता गद्दली ने सही की उड़कड़ी दी कहना कमाल दे रसूली दी कमाल नौदम जिब्रील अलैहिस्सलाम वाली महबूबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तज़मा पैगाम रसवा चिदा ज़मान उस्ताद बबर ज़ैली कले शरे स्थानंद सिद्दीक कमर ज़ैली कले शरे और दालाद सिद्दीक नुज़मा कमर ज़ैली कले शरे महबूबा
सिद्दीक़ मर्दान को जिसका जिक्र ज़मान जुदाशी नंदन वालम ची सिद्दीक़ ज़मान महबूब न जुदाशी तारीख बदी पानी का वादे किरणो शिकल औरत क्या मशी बच्चे कर सुभान अल्लाह और खुद सुभान अल्लाह भी फरमा खाना और वो मतबूर इमा अगर खुदे में अगली सुभान अल्लाह हदी शर्मिंदा मा खुला हुआ है सुभान अल्लाह बिग शर्म से खबर है सरे ने शर्म पका शर्म बिना शर्म दार दे ना जी ना खुदा पखर पदिन पखर दो और ये खुदा सोचती सुभान अल्लाह अवादे गुलोरई शहरत गामशी यो गुनाहगार की बत जहन्नम फरिश्तों भिड़े चवली जहन्नम तब रवान करेगी जे जहन्नम ते रवान करेगी आदम अलैहिस्सलाम पे नजर बोलेगी यौदम्मा कैदो जहां जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह ता आवाज़ी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलशा बराशा जमा बचे स्ता उम्मती जहन्नम का रवान करे रे जार और सवार सरवर कौने जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह बकदमुल रातीस की यौदम बल फरिश्तों बखिराशी अशमर गलशे कब मासूम सुभान अल्लाह वाला को जुमात दो वासन जुमात ना यौदम कैदो जिहाद जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बद फरिश्तों बखिल राशि फरिश्तों दासरे पे रही या रसूल अल्लाह अब हुक्म करेंगे कि जहन्नम तेरा कर गई और तस वही चिपरेगी नहीं आवाज बोशीदा अल्लाह ने जाने का अतीह मुहम्मद सुभान अल्लाह तो जमान हुजूर हुक्म माने बस जमान हुजूर हुक्म माने सुभान अल्लाह कुर्बान अख्बल महबूब नशर सुभान अल्लाह बेगवाज सवर कोने मदीनी मनोवरी जाना बदा गुनागा दलास न निवलेगी दमीजान गारिल बेरावई चिकम जमी दमीजान गारिल अलावली दमदीनी मनोवरी जाना बदी खुल्लस्तुल मुबारक तलासुर ददन की यवर कोटे कागज बड़ा वाली और दनी कई प्रदनी चाबी की बेवरवा चाहिए दाज़िल सुभान अल्लाह व अल्लाह माशाअल्लाह कम थे जिदनी कई प्रदनी चाबी की वरवा चाहिए यो दम्बरा तमाम गुनाहों में पलान पसिरा पोंत की दनी कई तलबस पगशी दंड बदई तलबस गशो दने कई तलबदर नशी रबना भागो गरमई जबंदा दो जख्मे सलब बदल शजलत तरबाशा दवारा कले दिन की मस्त बात नहीं होती करने दी अल्लाह का तासु चुप शे कर हम शुमा तासु सुभान अल्लाह ज़ेन पे जने बे वक्त बे वज़ाय लिया है मकतब ये पे Mas o clique moai, moai.
زموږ د څه کړم بچي کما ته پدې ما د زړه ما دا شرط و چې دې کوټه واستوي اول دې کوټه واستوي اراغی بلنوری پدی ٹھیم کی بدا سرے پیار رسول اللہ مبارک نبی جنی سواری تو ریز مدینی منوری جانا تب عرض گئی صاحبت سوکی ما سرد جمرمی نوکر اللہ سردار مدینی تاجدار حرم و تو فرمائی بچیا محمد رسول اللہ حکیم سے بھائی اشارہ کی دوسرا سبحان اللہ ہے ہاں حکیم سے بھی اشارہ نہیں کہ تمام خفگانی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچیا تا یو ورځ په زړه سره ووارېدم یو ټیم داسې و چې زه دې په زړه راووارېدم تا یو کله پې په ما درود ویلی دی سبحان الله تا یو کله په ما باندې درود شریف ویلی درود شریف ویلو هغه ماله فرشتو راوړل ما ځان سره امانت یې کړو دا ستا هغه امانت الله قربان حضور د ذکر نشم د جنت او د دوزخ فیصلې کیږي د جنت او د دوزخ فیصلې سبحان الله فاما من ثقلت موازینه فهو في عيشة راضية سبحان الله فحضر باندې چې د چا تل د نیکۍ درنشول د مقام د خوشحالۍ د جنت دی سبحان الله رغختون کی زندگی کی وہ وقت کہہ رہی نو تل پسد رنشوا ذکر مصطفیٰ تل پسد رنشوا ذکر مصطفیٰ ذکر مصطفیٰ تپلے ادارے مسلمانانو شیخانے مسلمانانو اولے چلا سمرنا سے پا یقین سرماتا کم سڑے گا سوئی چې دې ټیم باندې عمران خان په مجلس کې د پړې شیخانه خبرې کیږي څنګه سره یې شه نه جی आवाज راغی نه جی تاسو چې د جوړې په دې ایمان باندې کوټه کې و په دې ټیم کې څنګه په یقین سره ویل شي نه جی چې عمران خان دې ټیم کې میټینګ کې او باقي کې باندې پړې د شیخانه ذکر کیږي نه جی حساب محال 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 زه په یقین سره وایم د پله شیخانه خلکو زه په یقین سره وایم د عمران خان بس مجلس وی نن د پله او د شیخانه د خلکو ذکر په ګمبد حجرا کې د نه کېږي سبحان والجماعة مشايخ أهل السنة والجماعة عاشقان مصطفى متوجه سواری کون مدینی منوری جانا فرمائی زما پا قبر بانی او فرشتو الارض طاقت ورکړه دومره فشرق فغرب فجنوب وشمال فشمال فمقدس مکہ اوبو کے فضا کے خلا کے پس مکہ بانے کہ چرد دا قید جہان امتی درود ہوئی اقید جان فرمائی دا پر استعمال آواز آگے کہ یا رسول اللہ
फलाने द फलान की से पता बड़ी दुरूद वाई पदेने पहुंचे ईमान हुआ है द आगे सड़े ने बख्तावर सड़े बल्ली चिदा कैद जहान पर गुंबद हिजरा के दागन नूर वापस के हुजूर मुबारक पे खुशहाल शी दावे नसीब वाली बेशक लोय नसीब वाले अगर नसीब न पाले तो शेर खाने न खल्को दे सुभान जिक्र मुस्तफा के रंग सुभान अल्लाह राबे गुनोरई सवारे गाने जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आशिकान नूरी द मदीने मनोरे द जानान द दौर न ढेर मुदौड़ाने द मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दौर दे उम्मती द मूसा अलैहिस्सलाम दे हुसैन दिल जा गुनाहगार फसादी मामा आओ पसादी मां फसाद में तो जी पसंद करके मैं फसाद तो माशरा बते खपावा चदर खैर बते खपना हुए आओ जाओ बिल्कुल ठीक नहीं जी आओ जी माशरा के ना खपावा जी खुसरे ताकतों के शालास में और रसीद शाला जी नौर रसूल सारे वर्ष बस पमोए फिर आबादी का सजो वस्ता बेजी कारण इदाद चिमुदल सजा वर्कू तदा पदे मर भी जतियों को सबाब बल्ला से बदमाश बोले मनो उठती ददा बल्ला बार हो सब शिकना तबा हो बाबा सरे बदमाशी न नहीं करना दागा पदा को के पड़े वाजलो पयवन कुसे रागागी बिलकुसी जो बासी बिलकुसी कह रागागी दर में कुसी जो बासी तोल कुसो की ददर जिया लाकीर हलाकी कुसो के राख तुलो ऐसा होना जिंदगी जी बदा सरमन एक वाक़े के रखोले पर इलारों के पादेश हुई और आपको सारा और आखिर में चीजें खरस दुरी शू अलग पता जरा ने वारों बस रेजी पड़ेगा मरवाचो और पाद पे खतरे ने वाचो है ऐलानो बेचारे का पाम गए कदा सड़े चांद दे डिरिना आवाज दी कसीनो द कचरेनो द दे निराने आवाज सुनो आवाज सड़ी सर्व दुमड़े बदे दी आराधे गुनो चकला दाखल दे दलालो अल्लाह जलाल जल्ल जलालहू मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तवही कई कलीमा कलीमा शाबला शाबला गिजे की पयोड लेरान बान जमायो बंद प्रोदे आगा बंद बड़ा पूर्द की खमदे दाबे उलम्बे या बवला हुसलवर की नचिकला वाला वसलवर की ब्याबे दफन की कफन वाला वर का वसलो कफनो ब्याय दफन का मूसा अलैहिस्सलाम रागे सड़े द डेरा नरापुर तक वीलंबूल कफन वरवा चवलो सड़े दफन करो ब्याद अल्लाह पे हुजूर की दरखास्त गई करीमा मां हुक्म बजायो करला मां उस्ताद हुक्म तामील होकर मौला दा खलक दी सड़ी न खफाओ
ته دې نه پس خوشاله دا خلک د دې سړي نه خفو ته دې بس خوشاله رب العزال جل جلاله موسی علیہ السلام تو فرمائل اے زما کلیما هغه د نور ګناهونو حساب کتاب رست دے خود دا غواړم چې د داسترګي او د شونډې په ګنګۍ باندې ګندن شي مولا کریم پس وجبانے ډېر زیات ګناهګارو خو چې کله به تورات شریف تلاوت کولو او په تلاوت کې به زما د محبوب مدني د سرور کونین حضور پر نور عین علی نور شافی من نشورا رسول مکرما شفیع معظما نور مجسما وسیل بے کسا مہمان لامکا سید مرسلا شفیع آسیا تاجدار حرم وقار حرم سرور مدینہ سرور سینہ دعش تخلیق کائنات فخر موجودات محبوب کردگار مقصود کردگار تمام مدغم خوار وقراچ والدحال للرخصار والنذر في دار بدار محمد رسول الله کل بچے دو تورات شریف تلاوت کولو او پا تورات شریف کی بتا مدینی منوری دا جانان نم مبارک راگے رسول اللہ مبارک نم شریف براغے سب شریف براغے نو دب تورات روچت کا روچت بے کن اول بے زماد محبوب نم خکل کو بیا بے پستر گو لگاو سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر قربان دا حضور دا شان نشم حقیقت دارش اللہ دا حضور ذکر بلند کرے دے آبی کوثریوں کتاب نے اردو کی بھی گلے شوے دے مفتی محمد امین صاحب بھی گلے دے اگئی پہ علاقہ کی او قرضدار ہو تجارت کاروبار میں کو آگے کے سڑے آرہ پرے ہوتے کاروبار بھی تھا سے کلے سڑے قدم بھی کر لو چچی سڑے قرضدار ہے جی ہر سارو مقام میں دروازہ کے قرضدار ہے ودا اللہ مدد امتحان نو ساتا ہے امین بھی ہوا ہے اور چھے بچا قرض بھی اللہ دی پا خیر خوشحالو سارا پخ لگا پا جن بانے جا تاکہ اسباب جو وطا خودے پیدا کی یو قرضدار ہے پس یراغے کلا کلا سڑے ڈیر جات پریشان ہے حکیم سے قرضدار ہوتے ذرا پر ہوتے ممات انتظار ہوگا اندہ سے نکل مات انتظار ہوگا پر ہوتے دس صبر ہوگا اور دی بریدم دینا ویلس صبر رہا تو کہ عزتدار سڑے حیاء میں ماخلا سڑے دا قاضی دربار تا بوت لو چا قاضی دربار تے بوت لو قاضی ہوتے لکے پیسے والکے کہنا ویسے تو خود بار نہ روان کرے ماں بشیرانہ خبرم نیدی ای برا پس خودی خبر چی کم دے گردی اور تاسو چی ماں جل کی بندی خانہ کی گروئی ہو بندیوان کوئی می بندی کوئی می نو خیر دے مالی و شپا محلت راکا
قاضی وته وې زبتاش په ته پرېدم لیکن مال ضمانتی راکا څوک بستا ضمانت کوي هغه ورته جواب کی وای دما خصو کم نشتا بس دومره بدته ویم چې د دو جانو سردار په ضمانت کې در کوما بس که په ما د حضور خاطر ګرانی سحر وختي راشم که په ما د حضور ذات ګرانی سحر به زه وختي راشم وختي به زه راغلی دا زما او د پیغمبر معامله ده قاضي ورته وویل چې د عقایدو جهاد ضمانت کې راکړلو زه څوک یم چې زه د شپې ته ایثار کما د خپلو بچو له لاړ شه سړی خپل کور ته راغی بیبي ته کیسه تېروي بیبي نن مې ډېر لوی د بېعزتۍ نه بچ شومه صرف تاسو لراغم چې تاسو خبر کما ما پسې ګرځئ ما سبا بس بیا د قاضي دربار کې پیش کېږم خو ما قید و جهاد په ضمانت کې ورکړی دی راځئ چې دا نشپا قید و جهاد باندې درود وایو چې د سرور کونر شکریہ ادا شي بچو ته وی بچو تاسو بم باقید جهاد درود وایي بیبي تبم په حضور مبارک باندې درود وایي زبم درود و امام کور کې ټول کې ناستو د درود شریف ختم شروع شلو هاي هاي سبا چې رڼا لګېدله د قاضي دربار ته ور روان شلو قرضدار م راغلی دی دیم ورغو کم ټیم چې د قاضي دربار ته دی ور ننوتلو قاضي ورته د خپلې کرسۍ نه پاڅېدو احتراما ورته ودرېدلو سړی حیران شو تاسو متوجه یې ما ته سړی حیران شو وی قاضي صاحب ما ته ولې ودرېدلي وی بچیا په تا باندې د دې سړي څو پیسې دي وی 3000 روپۍ را باندې د دې سړي حق دی هغه له 3000 روپۍ ورکې دا خپل حق دی والا او ته وی بچې دا 3000 زما د جانب نه دا ستا انعام شلو سبحان الله ستا د وجنه ما بیګا د مدینه منورې جانان په خوب کې لیدلې دی ما د نبیانو امام په خوب کې لیدلې دی ما د سرور کونینو فرمایل بچیا پام کوا سی په ضمانت کې درکړم ګورې بیړۍ وتوان چوي الله اکبر یا په خپل ایمان وای خو ایمان خو غواړي کنه عقیده خو غواړي کنه چې د چا ایمان مضبوط وي قرضدار سوئی ویزه چې حضور ضمانت کړی دی امام بخښلی دی زه ته 3000 روپۍ نه غواړم زما دا بله ورکړه نعره تکبیر نعره رسالت جشن میلاد النبی حضرت مولانا حسین احسان اللہ صاحب مینه خو غواړي کنه ها
زما دې خبره سم مقصد دی تاسو پته ولګی دا زما دې خبره دا مقصد دی چې چرته د عقاید او جهاد په ذات درود وای کنه حضور مبارک پیژني سبحان الله حضور مبارک پیژني ما په تبلیغ نصاب کې په خپل کتلی دي په خپل په فضایل درود کې چې سړی په رسول الله مبارک باندې ډیر درود ویلو هغه ما اورېدي غسل خانه کې لمبل او چې کلم لامبل بس سرخانه کې دماغ پوخ وې دا لاس را لاندې راغی لاس مې خوږ شو او دردېده په کوم ټیم چې ما درود لوستو په هغه ټیم کې زه ډېر زیات ودردېدلم د هغه درد د وجې نه زما د حضور ذکر پاتې شه و چې شپه شوه رسول الله مبارک خوب کې راغی چې بچی درد یې خوړلی دی لاس یې خوږ شوی دی بچی درد خوړلې دي لاس خوښ شوی دی و دومره قدر کار دی چې د دې تعلق د عقیدې سره دی د دې تعلق د عقیدې اسی زه تاسو ته تاسو کوم ما دې اجازه سره تاسو کولای شم پاکستان اوس ریډار لګولې دي د پاکستان په حدودو کې چې جاز داخلي کې په ریډار ښکاري که نه ښکاري اواز رانغی ښه د هغه ریډار کې جاز ښکاري او د سرور کونین په سینه کې به خپل امتي نه ښکاري عقاید او جهاد ته به په خپل سینه کې خپل امتي نه ښکاري الله جل جلاله دې د عبدالصمد صاحب دي ستاسو نوم دی فرخصار دا دې وروړي کنه نو سمسته وی رانو نشي څومره دي الله لا ټول خوشاله کا والد سره دې الله صحت کامله عاجله ورکی د کم سړي چې ګوډي خوږي خپې خوږي نو کې وته تکلیفي مسله دا چې په پروانه درود شریف لوي پتلو کې وا درود شریف لوي ها پناس ته درود شریف وای ولا وای خپل راتلو کې با پلار به درود شریف لوي ها خبره باندې کوي ناس ته باندې لاس ته باندې بعض علماء کوم لاس ته منع کړی دا البته د الله ذکر الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم دا الله ذکر چې په ناس ته کول شي په ولاړ کول شي په کټ کې کول شي په ملاس ته کول شي سبحان الله خدا تصوف علماء لیکي الله جل جلاله دې موږ تاسو نه کان کی آمین الله دې تمام بیماران له صحت کامله عاجله ورکی آمین یو خبره بل کوم اخیر بیا خپل خبر را وندو دا غیا سره مسله دا چې غوتا زو دا سپیکر ډیر کمزور دی خفقېږي ما عمر جراشم د دې سپیکر د لاسه ډیر خپشم د لوډ سپیکر پروګرام کوي خاصه لوډ سپیکر پروګرام کوي نو پر فرشتو در علماء ته ونه لا بوله د وکړي تاواز د مالا وندر د وکړي تاواز ساوند سیستم چې ما ته په پته لګي چې څه سم هم کنه اصل کې لوډ سپیکر تاسو ته پکاره د بار خلکو ته پکارو شمانه ته وګورئ دی له پکارو زباغه خلکو چې په بلستونو کې پراته دي البته که زنانه بیا مې خبره ده ځکه زنانه خو به ووري کنه الله دې ټول له خیر د دارین ور جمین پیوه اول به ونه شریف وایي صداقت نریزه تاسو شې نه څه مسله ده دا مال نه راځي نه مې ویل دي او نه راځي زه تاسو خبره نه کوم درود شریف وایي په نبیانو کی بالا او نا مورده سانی نلری زمان داسی دل بردنو سانی نلری د حسن په جهان کې دلولک تاج مولا خی پسر دی د مولا پدر کی دمرا قدر مل دے
कुरान पजीर उजर दे जमा सोचो पजड़ गए बादशाहिदा खैस्ता जाती द जाना तुमरा असर दे ज़ारा पजाम की देन साल खल्कुल दिलनु हकीकत बानियो अल्लाह खबर दे नर्स बुक मैत रात लकवी पमीना कायनात रिन हमा वाला खबर दे ज़ारा पदर बारी रिसालत सरफराशी सो ख्वाजा सुदा तासो कलंदर दे हसीन बकलाम या न खिस्तगी खिस्त कणे कलाम पखबल दिल भर दे और हमें पतन के ना करार दे या नबी रूह में पतन के ना करार दे या नबी अरमान ज़मम मदीना खार दे या नबी रूह में पतन के ना करार दे या नबी ज़मंगर मान मदीना खार दे या नबी बार बार हबीबा रोजदाई मिश्र कलम बार बार हबीबा रोजदाई बार बार हबीबा साजुदा ही रात अंगार दे साजुदा ही रात अंगार दे और में पतन की ना करार दे ज़मंगर मान मदीना खार दे या ख्वा सिद्दीक बल ख्वा उमर यादी ज़मान या ख्वा सिद्दीक बल ख्वा उमर यादी ज़मान हज़रत उस्मान अली हैदर यादी ज़मान चिन्ह चाया दी जगह बुआए हज़रत उस्मान अली हैदर समर खिस्त दी हर यो यार दे या नबी समर खिस्त ओ ज़मंगर मान मदीना खार दे रूह में पतन की ना करार दे दरंग तुर सवे बिलाल स्ताप मीनार वो पदर दोनों की खुशाल बाकी बरगरी बगनो वही ब्याह का पायम चसोगलो ये नहीं वही कर दमो को मरबूब ये मो खोबे वही दरंग तुर सवे बिलाल वो पदर दोनों की खुशाल ओ पदाम द ज़ुल्फ़ गिरफ्तार दे या नबी पदाम द ज़ुल्फ़ गिरफ्तार दे हे ज़मंगर मान मदीना खार दे आवाज़ आ गए में पतन की ना करार दे ओ ज़मंगर मान मदीना खार दे हे ज़मंगर मान मदीना है पतबस्सुम दी दलबानो मौला दे मयल पतबस्सुम दी दलबानो मौला दे मयल उधर भी है पतबस्सुम दी दलबानो मौला दे मयल महबूबस्ताप अदागानो मौला दे मयल महबूबस्ताप
پا ادا خستا د گل ندی رخسار دی یا نبی خستا زمونگر مان مدینہ خار دی وہی روح میں پتل کی نا قرار دی او زمونگر مان مدینہ خار دی حسن ہرگز نشم قبل انکار دمینے حسن ہرگز نشم قبل انکار دمینے ماتا مرشد ند خود لے دامیلتا سر اقرار دے یا نبی دامیلتا سر اقرار دے یا نبی او زمونگر مان مدینہ خار دے یا نبی روح میں پتل کی نا قرار دے یا نبی او زمونگر مان مدینہ خار دے یا نبی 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 روح میں پتل کی نا قرار دے یا نبی زمونگر مان مدینہ خار دے یا نبی اللہ جل جلالہ استاسو دا اخلاص استاسو دا محبت استاسو دا سعی استاسو دا کوشش دا دے اللہ پخپل بارگاہ ربوبیت کی قبول و منظور کی اللہ مدین و دنیا دوارا خیستہ کا الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء وسید المرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث شان دلوے دے فضل دلوے دے کرم دلوے دے در دلوے دے رحمت سعادت دلوے دے خدا دا حاضرین جمع او بخا دا حاضرین جمع مور و پلار او بخا الہ العالمین چی دا چاپ دے مجلس کے سو مشکلات دی خدا ہر مشکل آسان کا ہر مشکل آسان کا ہر مشکل آسان کا دا دنیا ٹول خوشحالے ولور کا آخرت ٹول خوشحالے ولور دا تمام کلی تا پنظر دا رحمت و گورا مین دا خوین دا ترسرو تا دا حیاء دا عزت جامع پغاڑا کا الہ العالمین چی دا شاسم مسئلی دی خدا اوارے کا دے مجلس کی چاہر سمرہ مالی بدنی لسانی قولی روحانی جسمانی سمرہ امداد چاکڑے دے خدا بدلی پدوار جہانا ورکا الہ العالمین علامہ محمد اجمل سے پد اخبر قوم خوشحالہ کا تا قوم اللہ جناب محمد اجمل سے بعد اللہ خوشحالہ الہ العالمین جل جلالو فرخسار سے بو اودارنگی نور سمجھ سے بو عبد السمجھ سے بو دی رونو چیزا کم مجلس کے احتمام کرے دے اور تاسے دی نور رونو پاک اخلاص کو محبت مو کو اللہ دی داتو دری طولہ دی الہ العالمین ڈالے جوڑا کی اور دا قید جہان روح تا دی اللہ وارو رسائی اور دا روح مبارک پہ اللہ خوشحالہ کی الہ العالمین مسرد ہمارا دوار جہان خوشحالہ نصیب کا زمان دارات دو دا دی ملمانو دارات دی اللہ دی کلی دی وطن دی علاقے دا پارا سبب دا خیر دا خوشحالہ اگر دی صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و علیہ و اسفائن المعین دی پر مخلقش